लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाज़रीन और नाज़रात के किए हुए सवालों के जवाब देने का। हमारे नाज़रीन हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं, हम उनके सवालों के जवाबात कुरान और हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप बिल्कुल रुके ना रहिए। सवाल इल्म हासिल करने का जरिया है। सवाल से इल्म की कुंजियां सवाल इल्म की कुंजियां हैं जिससे इल्म के शहर के दरवाजे खुलते हैं। सवाल करनी चाहिए, सवाल से आपका मसला हल होता है और जितने लोग इसको देखते हैं उन सब का भी मसला हल होता नजर आता है। हमारे नाजरीन में से इन्होंने सवाल किए हैं कि मुसल्ले पर बैठे हाथ में तस्बीह लिए आंख बंद करके तस्बीह पढ़ रहे थे कि इसी दरमियान थोड़ी सी नींद आ गई, तो क्या फिर अगले नमाज के लिए फिर से वजू बनाना पड़ेगा? यानी उस थोड़ी सी नींद से क्या वजू टूट गया? ये इनके सवाल करने की वजह है कि उम्मन जब नमाज के इंतजार में लोग बैठे रहते हैं और फिर वो नमाज के इंतजार में बैठे बैठे और तस्बीह पढ़ रहे हैं और आंख बंद करके दिल की हाजिरी के लिए, दिल लगी के लिए वो आंख बंद करके भी लोग पढ़ते हैं। तो आंख बंद करके पढ़ते पढ़ते अगर ओंग आ गई, थोड़ी सी नींद आ गई, ये बोले ओंग आ गई, नींद जैसी भी आई लेकिन ओंग आ गई। आप किस तरह की नींद से वजू टूटेगा वो सारे अपने मसाइल हैं, लेकिन ओंग आई, थोड़ी सी नींद बोल रहे मतलब ओंग की बात करना चाह रहे हैं शायद। तो इससे क्या वजू टूट जाएगा? आप उसके बाद जो नमाज पढ़ना चाहते हो क्या उसके लिए दोबारा वजू बनाना पड़ेगा? क्या इसका मसला है? जवाब मैं अर्ज कर रहा हूं, तवज्जो के साथ सुनिए। सोने से कब वजू टूटेगा पहले ये जानना जरूरी है। मैं ये मसला अर्ज कर देता हूं। मैं अक्सर आदत के मुताबिक, मेरी आदत यह है कि आप कोई सवाल पूछते हैं तो मैं उससे लगे हुए कुछ मसाइल आपको बता देता हूं ताकि आपको अपने सवाल के जवाब के साथ साथ कुछ और मसाइल भी याद हो जाए। मैं चाहता तो एक बार में हाँ ना मैं आपको जवाब दे सकता था कि वजू टूटेगा कि नहीं टूटेगा, लेकिन कुछ मसाइल मैं आपको बता देता हूं इसी रिलेटेड, ताकि आपको इन मसाइल का इल्म भी हो जाए, आगे के लिए आपके लिए आसानी हो जाए। सो जाने से कब वजू टूटता है ये जानना जरूरी है। बारे शरीयत के जिल्द 1 में जो वजू का बयान है, सफा नंबर 360 में हिस्सा दोम है, इसमें वजू के बयान में जो वजू टूटने वाले का जो बयान है, जिन चीजों से वजू टूट जाती है, उसके बयान में सदरुल शरिया बदरुल तरीका मुफ्ती अमजद अली आजमी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, सो जाने से वजू जाता रहता है। अगर सो गए, आप पूरा देखिएगा, मैं आपको अर्ज कर रहा हूं, पूरा जब तक देखिएगा नहीं आपको पूरा मसला समझ में नहीं आएगा, इसलिए बीच में आप कट ना कीजिएगा ताकि आपको अधूरा मसला ना समझ में आए। पूरा देख लीजिएगा ताकि सही मसला आपके जहन पे आए। सदरुल शरिया लिखते हैं कि सो जाने से वजू जाता रहता है, बशर्ते के, शर्त है दोनों सुरीन बोलते हैं जब आदमी बैठता है तो बैक साइड का जो हिस्सा जमीन से लगता है ना उसको बोलते हैं सुरीन। दोनों सुरीन खूब जमे ना हो तो सोने से वजू टूटता है, और ना ऐसी हैयत पर सोया हो जो गाफिल होकर नींद आने को माने हो, मसलन उकड़ू बैठकर सोया या चित या पट या करवट पर लेटकर या एक कोहनी पर तकिया लगाकर या बैठकर सोया, मगर एक करवट को झुका हुआ कि एक या दोनों सुरीन उठे हुए हैं, या नंगी पीठ पर सवार है और जानवर ढाल में उतर रहा है, या 2 जानू बैठा और पेट रानों पर रखा कि दोनों सुरीन जमे ना रहे, या 4 जानू है और सर रानों पर या पिंडलियों पर है, या जिस तरह औरतें सजदा करती हैं इसी हैयत पर सो गया, इन सब सूरतों में वजू जाता रहा। और अगर नमाज में इन सूरतों में से किसी सूरत पर कसदन जानबूझकर सोया तो वजू भी गया, नमाज भी गई। वजू करके फिर से नियत बांधे और बिला कसद, बिला इरादे के अगर सोया तो वजू जाता रहा, नमाज नहीं गई। वजू करके जिस रुकन में सोया था वहां से अदा करे और फिर से पढ़ना बेहतर है। एक तो असल मसला सुरीन का है, याद रखेगा। सुरीन आपको समझना चाहिए। सुरीन आदमी के बैक साइड, जब बैठता है आदमी तो बैक साइड का जो हिस्सा जमीन पे लगता है वो उसको सुरीन बोलते हैं। अब ये सुरीन के अगर सुरीन अगर जमीन से बिल्कुल चिपका हुआ है, इस हालत में अगर आदमी सोया तो उससे वजू नहीं टूटता, याद रखना चाहिए, इससे वजू नहीं जाता है। और अगर सुरीन नहीं जमा है या कुछ जमा है कुछ उठा है तो इस सूरत में सोने से वजू टूट जाता है। अब इसमें और भी तफसीलात है, आप सुनिए। दोनों सुरीन जमीन या कुर्सी या बीख पर हैं और दोनों पांव एक तरफ फैले हुए, या दोनों सुरीन पर बैठा है और घुटने खड़े हैं और हाथ पिंडलियों पर मुहित हो, खा जमीन पर हो, 2 जानू सीधा बैठा हो या 4 जानू पालती मारे, या
زین پر سوار ہو یا ننگی پیٹھ پر سوار ہے مگر جانور چڑھائی پر چل رہا ہے یا راستہ برابر ہے یا کھڑے کھڑے سو گیا یا رکوع کی صورت پر یا مردوں کے سجدہ مسنونہ کی شکل پر، تو ان سب صورتوں میں سونے سے بھی وضو نہیں جائے گا۔ پہلا مسئلہ جو بتایا اس میں کہ سونے سے وضو جانے والا ہے، ابھی جو دوسری صورتیں میں نے بتایا اس میں سونے سے بھی وضو نہیں جاتا ہے۔ جی ہاں، اور نماز میں اگر یہ صورتیں پیش آئیں تو نہ وضو جائے اور نہ نماز۔ ہاں، اگر پورا رکن، ایک فرض رکن سوتے ہی ادا کیا تو اس کا لوٹانا ضروری ہے، اور اگر جاگتے میں شروع کیا پھر سو گیا تو اگر جاگتے میں بقدر کفایت ادا کر چکا ہے تو وہی کافی ہے، ورنہ پورا کر لے۔ جی ہاں، تو ایک تو یہ بات ہو گئی۔ اب آپ توجہ کے ساتھ سن لیجئے، دونوں صورتیں میں نے عرض کر دیا کہ کن صورتوں میں وضو ٹوٹتا ہے، کن صورتوں میں وضو نہیں ٹوٹتا۔ میں نے دونوں صورتیں آپ کو پیش کر دی۔ اب آپ کی جو صورت ہے کہ آپ تسبیح لے کے پڑھ رہے تھے، اب تسبیح لے کے پڑھتے پڑھتے آپ کو تھوڑی سی نیند آئی۔ اب یہ تھوڑی سی نیند اگر اونگ جیسی ہے تو اس کے لیے آپ مسئلہ سنیں۔ یہی بہار شریعت ہے، جلد اول ہے، حصہ 2 میں وضو کا بیان ہے، صفحہ نمبر 308 ہے۔ صدر الشریعہ بدر الطریقہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اونگنے یا بیٹھے بیٹھے جھونکے لینے سے وضو نہیں جاتا۔ یاد رکھیں، اونگنے یا بیٹھے بیٹھے جھونکے لینے سے وضو نہیں جاتا۔ ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو جھونکا بس آیا ہے، بیٹھے بیٹھے اونگ آیا، جھونکا بس آیا ہے، تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ اچھا، اگر اونگ ایسی آئی کہ جھوم کر گر پڑا اور فوراً آنکھ کھل گئی تو وضو نہ گیا، وضو نہ گیا۔ یعنی جھومتے، یہ اونگتے اونگتے یوں ہو جاتے نا عموماً نیند میں، تو اگر گر پڑا اور فوراً ہی آنکھ کھل گئی، بالکل فوراً آنکھ کھل گئی، تو بھی وضو نہیں جاتا ہے۔ جی ہاں، ہاں، ایک مسئلہ اور یاد رکھ لیجیے، نماز وغیرہ کے انتظار میں بعض مرتبہ نیند کا غلبہ ہوتا ہے، اسی میں مسئلہ لکھا ہے، اور یہ نیند کو دور کرنا چاہتا ہے تو لیکن دور نہیں ہوتا، نیند بالکل گھیرے رہتی چاروں طرف سے۔ تو بعض اوقات ایسا غافل ہو جاتا ہے انسان مسجد میں بیٹھے بیٹھے کہ اس وقت جو مسجد میں باتیں ہوئیں ان کی اسے بالکل خبر نہیں، مسجد میں یا گھر میں کہیں پر بھی ایسا غافل ہو جاتا ہے کہ آس پاس کیا ہو اس سے بالکل بے خبر ہو جاتا ہے، بلکہ 2-3 آواز میں، کوئی اگر آواز دے تو ایک آواز میں سنتا بھی نہیں، 2-3 آواز میں اس کو لگتا ہے ہاں کون بول رہا ہے، اور پھر وہ اس کو لگتا ہے کہ میں تو ابھی بالکل ایک جھٹکا سا لگا مجھے، اور وہ اپنے خیال میں یہ سمجھتا ہے کہ سویا نہ تھا، اس کے خیال کا اعتبار نہیں۔ اگر معتبر شخص کہے کہ تو غافل تھا، پکارا جواب نہ دیا، یا باتیں پوچھی جائیں اور وہ نہ بتا سکے تو اس پر وضو لازم ہے۔ یعنی اگر غافل ہو کر سو گیا، آس پاس کیا ہوا اس کی کوئی خبر اس کو نہیں ہے، ایسی نیند اگر لے لیا تو پھر وضو ٹوٹ جائے گا، یہ آپ کو سمجھنا چاہیے۔ تو اگر یہ جو مسئلہ ہے کہ اونگنے یا بیٹھنے یا بیٹھے بیٹھے جھونکے لینے سے وضو نہیں جاتا، یہ صورت اگر آپ کی ہے کہ بس ایک جھونکا آیا تھا، ایک اونگ بس آیا تھا، تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ امید ہے میری بات آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی کوئی بات آپ کو سمجھنی باقی رہ گئی ہے، کچھ کنفیوژن ہے، تو آپ ہمارے اسی ویڈیو کے کمنٹس میں آپ اپنی بات لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ مزید میں کمنٹس میں آپ کو واضح کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔